की निगाह से देखते, कहते हैं ये मुसलमान है। झूठ, मक्कारी, धोखेबाजी आप सबसे ज्यादा मुसलमानों में पाएंगे। सट्टेबाजी मुसलमान। आखिर ऐसी क्या वजह है, कौन सी ऐसी वजह हमारे अंदर है जो अल्लाह ताला हम पे रहम करेंगे? ये चंद जो मस्जिद में नमाजी आ जाते हैं, अल्लाह ताला इन सबको कबूल फरमाए। इनकी बरकत से बहुत सारे लोग बचे हुए हैं। ये चंद मस्जिदें हैं जो आबाद हो रहती हैं, उनकी बरकत से बहुत सारे लोग बचे हुए हैं। वरना अल्लाह की जानिब से अजाब आता, और अजाब तो आता है, लेकिन यह है कि इज्तिमाई एतबार से अजाब नहीं आ रहा। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा दुआ की थी कि अल्लाह मेरी उम्मत को, जैसे तूने पहली उम्मतों को ख़त्म कर दिया, सारी की सारी उम्मतों को, तो मेरी उम्मत को पूरे की पूरे इज्तिमाई अजाब मत भेजिएगा। तो अजाब तो आ रहा है, लेकिन ये अल्लाह का एहसान है कि वो इज्तिमाई एतबार से नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, हमें ये सारी की सारी गलती किसकी है? ये हमारे नौजवानों की नहीं है, ये हमारी आने वाली नस्लों की नहीं है, बल्कि हम सब की गलती है। वालिदैन की गलती है, पड़ोसियों की गलती है, रिश्तेदारों की गलती है कि हम अपने जो है आने वाली नस्लों की फिक्र नहीं कर रहे। हम उनकी पढ़ाई, उनकी तालीम और तरबियत पे ध्यान नहीं दे रहे। आजकल माएँ क्या करती, बच्चा अगर रो रहा है और घर के काम करना है तो उठाया मोबाइल और कार्टून लगा के दे दिया। 2 साल का 3 साल का बच्चा आराम से मोबाइल पे बैठा हुआ, वो मोबाइल देख रहा है और वो घर के काम कर रहे हैं। बच्चे के पीछे दौड़ दौड़ के जो है खाना खिलाया जा रहा है। अगर बच्चा खाना नहीं खा रहा है, मैंने खुद देखा, 3 साल का 4 साल का बच्चा खाना नहीं खा रहा है, मोबाइल लगा के दो, और मोबाइल में जो है कार्टून देख देख के और अम्मा उसके मुंह में लुक़मे रख रही। ये हालात हैं। उसकी जिंदगी बर्बाद की जा रही। उसकी ये मोहब्बत नहीं है, ये मोहब्बत की निशानी नहीं है, ये उससे दुश्मनी की निशानी है। दुश्मनी। बच्चों को तालीम दे, बच्चों को कहानियां सुनाएं। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन के, अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के किस्से सुनाएं। पुराने ज़माने में जो औलिया अल्लाह पैदा होते थे, जब वो माँ के पेट से पैदा होते थे तभी वो मुकम्मल हाफिज होते थे। कई औलिया अल्लाह ऐसे पैदा हुए क्योंकि माएँ इतने कुरान पढ़ती थी, जब वो पेट में होते थे इतना कुरान पढ़ती थी कि बच्चे माँ के पेट में ही हाफिज हो जाते थे। आजकल क्या है कि बच्चे माँ के पेट से ही मोबाइल चलाना सीख के आते हैं। 2 साल के बच्चे दे दीजिए, देखिए कैसे टच करके आगे बढ़ाता। ये हम सबकी जिम्मेदारी है दोस्तों, बहुत फिक्र करने की जरूरत है। ये वो वक्त है जो बिल्कुल दुनिया का आखिरी वक्त चल रहा है। किसी भी वक्त दज्जाल का ज़ुहूर हो सकता है, किसी भी वक्त हज़रत महदी का ज़ुहूर हो सकता है, किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। तो हमें फिक्र करने की ज़रूरत है और ये अहद करने की ज़रूरत है कि हम अपनी ज़िंदगियों में तब्दीली लाएंगे। क्या लाएंगे भाई? तब्दीली लाएंगे। तब्दीली से मुराद क्या है कि अभी तक जो हम अल्लाह के हुक्मों को तोड़ रहे थे, अब वो हम हुक्म नहीं तोड़ेंगे। अभी तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते को छोड़ रहे थे और तरीक़ों को छोड़ रहे थे, वो तरीक़े इंशाअल्लाह ताला अब नहीं छोड़ेंगे। कहिए इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कहने सुनने ज़्यादा अमल की तौफीक दे। ये दोस्तों बहुत अहम चीज़ है। आज हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी भी फिक्र करें, अपने घर वालों की फिक्र करें। सबसे बड़ा हक हम पे किसका है? हमारे घर वालों का है। ये नहीं कि हम बाहर तो दावत देते घूम रहे हैं खूब, लेकिन अपने घर वालों से हम एक मर्तबा भी नाराज नहीं कि मेरा बेटा नमाज नहीं पढ़ा तो उससे हम नाराज नहीं। मेरा बेटा अल्लाह के हुक्म तोड़ता घूम रहा है और नबी का सुन्नतों को तोड़ता घूम रहा है और हम उससे नाराज नहीं, बल्कि उसको समझाना है, प्यार से तरगीब देना है। लड़ाई झगड़े से काम नहीं चलने वाला। घर में अगर झगड़ा करेंगे तो क्या होगा? फिर ना इत्तफाक़ी पैदा होगी, फिर बच्चों के अंदर जिद पैदा होगी, फिर वो कहेंगे अगर हम पढ़ते भी थे तो अब नहीं पढ़ेंगे। बच्चों से रोजाना पूछें कि आज भाई तुमने कितना कुरान पढ़ा बेटा? बाकायदा शाम को घर की तालीम करें, एक दिन फ़ज़ाइल आमाल की तालीम करें, एक दिन जो है मुंतखब की तालीम करें। बहुत अहम जोर दिया जा रहा है कि घरों में अहादीस शरीफ की तालीम हो, ताकि घरों में रहमतें उतरे, बरकतें उतरे। जहाँ सुबह से शाम तक मोबाइल चलते हैं और टीवी की लानत बरसती है, तो कम से कम थोड़ी देर तो वहाँ पे थोड़ी देर तो अल्लाह की रहमतें उतरें।
تو اس لیے کم از کم 10 منٹ تعلیم ہو، قرآن پاک کا مذاکرہ ہو کہ ہمارے قرآن صحیح ہے، ہمارا قرآن صحیح ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں ہماری والدہ کا قرآن نہیں صحیح، تو آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ کل اللہ کی یہاں پکڑ ہو جائے گی دوست کہ ہمارا قرآن صحیح ہے، ہماری والدہ کا قرآن نہیں صحیح، ہماری بیٹی کا قرآن نہیں صحیح، ہماری بیوی کا قرآن نہیں صحیح، یہ سب شکایت کریں گی اللہ سے، ہماری بہن کا قرآن نہیں صحیح کہ یا رب العالمین اس دنیا کے اعتبار سے تو ہماری بڑی فکر کی، ہماری ہر ضرورت ہماری پوری کی، لیکن آخرت کے اعتبار سے اس نے ہماری فکر نہیں کی، تو کل ہم پکڑ کا ذریعہ بن جائیں گے، اور ایک عورت 4 مردوں کو اپنے ساتھ جہنم میں لے کے جائے گی۔ تو دوستو بڑی فکر کرنے کی بات ہے، گھروں میں تعلیم کو زندہ کریں، مشورے کے ساتھ زندہ کریں، اور 6 صفات کے مذاکرے کے ساتھ، تشکیل کے ساتھ زندہ کریں۔ گھر میں ایک مرد کی ذمہ داری میں تعلیم ہو، 4-5 لوگ بیٹھے ہیں آپس میں، گھر کے جتنے بھی فرد ہیں، بچہ بھلے وہ دودھ پیتا بچہ ہی کیوں نہ ہو، اس کو بھی بٹھالا جائے تاکہ اس کا بھی ذہن بنے، اور چاہے بالکل 80 سال کی دادی کیوں نہ ہو، ان کو بھی بٹھالا جائے تعلیم میں، اور اس وقت پہ تعلیم ہو، صحابہ کرام کے قصے، حکایات صحابہ ان کے سامنے ہوں۔ جب بچوں کے سامنے حکایات صحابہ کی بار بار تعلیم ہوگی، تب کیا ہوئے گا؟ صحابہ کی زندگی ان کے سامنے آئے گی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ان کے سامنے آئے گی، تو اس طریقے سے کیا ہوگا؟ ان کے اندر دین کی چسک پیدا ہوگی، دین کی رغبت پیدا ہوگی۔ آج کل ہمارے دلوں سے دین کی محبت اور دین کی رغبت نکل گئی دوستو۔ نماز پڑھتے ہیں تو نماز پڑھنا ایک عادت بن گیا، نماز کو عادت نہیں بنانا ہے، نماز کو عبادت بنانا ہے۔ کیا بنانا ہے بھائی؟ عبادت بنانا ہے۔ جس دن ہماری نماز عبادت بن جائے گی، اس دن ہم ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے لینے والے بنیں گے۔ جس دن ہماری نماز عبادت بنے گی، پہلے تو عادت بنے گی، پہلے تو بچوں کی عادت ڈلوانا ہے، اور پھر انہیں سمجھا کے، پھر ترغیب دے کے، پھر عبادت ڈلوا کے ان کی نماز کو عبادت پہ لانا ہے۔ تو ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ اپنی آنے والی نسلوں کی فکر کریں، ورنہ یہ مسجدیں جو آج نظر آتی چند جو الحمدللہ بھر جاتی ہیں، اور خصوصاً جمعہ کے دن ضرور بھر جاتی ہیں، لیکن وہ دور بھی آ سکتا ہے کہ مسجدیں خالی ہو جائیں، اللہ معاف کرے۔ اگر ہم نے فکر نہ کی تو کہ آج ہم ہیں تو آج ہماری محنت سے اور ہماری فکروں سے مسجد آباد ہے، تو یہی فکر ہمیں آنے والی نسلوں کے اندر ڈالنا ہے کہ وہ آنے والی نسلوں کے اندر جو ہے اس بات کو لے کے پہنچیں، اور باقاعدگی سے اس کی دعوت دینا ہے۔ جو ترتیب بتائی جا رہی کہ اللہ کے راستے میں نکل کے اپنے گھر والوں کی بھی فکر کرنا ہے، اور اپنے محلے والوں کی بھی فکر کرنا ہے، اور پوری بستی کی فکر کرنا ہے، ساتھ ہی ساتھ سارے عالم کی فکر ہمیں اپنے دل میں رکھنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سب کے جو آقا نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آخری وقت ہے، بالکل آخری وقت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے، 3 کے تینوں اللہ کو پیارے ہو گئے، بچپن میں ہی پیارے ہو گئے، 3 کے 3 بیٹے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایک مرتبہ دعا کر دیتے تو ایک بیٹا کم سے کم زندہ رہتا اللہ تعالیٰ، لیکن انہوں نے وہ دعا بچا کے رکھی۔ کس کے لیے؟ کہ آخری موقع ہے، چہرے مبارک تک جو ہے وہ لال ہو رہا ہے تکلیف کی وجہ سے، ہاتھ پانی کے پیالے میں ڈالتے ہیں، اپنے چہرے پہ پھیر لیتے ہیں، اور اللہ سے کہتے ہیں یا رب العالمین ہماری اس تکلیف کو آرام میں بدل دے، یا اللہ یہ نزع کا عالم ہم پہ آسان کر دے، اور پھر ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں یا اللہ میری امت۔ کل ہم اپنے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھائیں گے؟ جو غلامان رسول جو ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں، تو کیا منہ لے کے جائیں گے اب ان کے سامنے کہ جنہوں نے آخری وقت تک اپنی امت کی فکر کی۔ تو دوستو ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ آج ارادہ کر کے اٹھیں یہاں سے کہ اپنی زندگی میں تبدیلی لائیں گے، اپنی بھی فکر کریں گے، اپنے گھر والوں کی بھی فکر کریں گے، اپنی بستی والوں کی بھی فکر کریں گے، اور اپنی جان مال اور وقت کو اللہ کے راستے میں نکالنے کے لیے باقاعدگی سے ترتیب بنائیں گے نا سب لوگ انشاءاللہ۔ ہاں، اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا